जनवरी 2023 मैं उस वक्त तक समझ चुका था कि इस्तिग़फ़ार का मतलब क्या है, मुझे अपनी परेशानियों से कैसे बाहर आना है। और देखा जाए काफ़ी हद तक मैं बाहर आ चुका था। अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह का शुक्र है। अल्हम्दुलिल्लाह मैं इस बात को बखूबी समझ चुका था कि परेशानियां, मुसीबतें, आफतें, बलाएं ये क्यों आती है इंसान पर। और यकीन मानिए, सच बताऊं मैं आपको, इंसान के बस में कुछ नहीं होता। आज देखा जाए दुनिया के 90% लोग परेशानियों में मुब्तला है। हर बंदे को किसी न किसी परेशानी में मुब्तला देखा गया है। हर बंदा इन परेशानियों से बाहर आना चाहता है, लेकिन वो कुछ कर नहीं पाता। उससे समझ में नहीं आता कि मैं किस तरह से इन परेशानियों से बाहर निकलूंगा। जब जनवरी 2023 में मैं इस बात को समझ चुका था, मैंने काफ़ी किताबें पढ़ ली थी। मैंने रीडिंग का जो मुझे शौक़, पढ़ने का, मुताला करने का जो शौक़ पैदा हुआ, ये उन्हीं दिनों में हुआ, उन्हीं सालों में हुआ। और मैं अच्छे से समझने लगा था कि यार परेशानी ये दूर सिर्फ अल्लाह पाक ही कर सकता है। देखिए, ये बच्चे बच्चे को पता है कि हम परेशानियों में आ जाएंगे, हम मसाइल में गिर जाएंगे, हम बीमारियों में आ जाएंगे, हम फाइनेंशियल क्राइसिस में आ जाएंगे, या हमारे ऊपर कोई मुसीबतों के पहाड़ टूट रहे हैं। इन परेशानियों से, इन मुसीबतों से, इन आजमाइशों से कौन निकाल रहा है? अल्लाह पाक निकालता है। अच्छा, अब बात ये आ जाती है, ये बात तो मुझे बहुत पहले से पता थी, बचपन से हम सुनते हुए आ रहे हैं। लेकिन देखिए, फिर भी होता क्या है कि इंसान जब परेशानियों में मुब्तला हो जाता है, ये इंसानी फितरत है। उसे मालूम है कि मुझे मांगना है अल्लाह ताला से, रोना है उसके आगे, गिड़गिड़ाना है, शर्मिंदा होना अपने गुनाहों पर, अल्लाह ताला से अपने गुनाहों की बख्शिश तलब करनी है। लेकिन जब परेशानियां घेर लेती हैं, हकीकत बता रहा हूं, यह हमारी कम अक्ली, उसकी वजह से हम दुनियावी चीजों का सहारा लेना शुरू कर देते हैं। हम अपनी परेशानियों से बाहर निकलने के लिए, मुसीबतों से बाहर निकलने के लिए दुनिया का सहारा लेना शुरू कर देते हैं। और होता क्या है कि कोई भी हमें परेशानियों से नहीं निकाल पाता, और हम उस दलदल में, मुसीबतों की दलदल में, परेशानियों के दलदल में और मजीद फंसते चले जाते हैं। ये हमारी कम अक्ली है। लोगों का दरवाजा खटखटाते हैं, हम अपने दोस्तों का दरवाजा खटखटाते हैं जब फाइनेंशियल क्राइसिस में आते हैं, बीमारियों में मुब्तला होते हैं, तो हम अच्छे से अच्छा डॉक्टर ढूंढने की कोशिश करते हैं। अच्छी बात है डॉक्टर ढूंढना, लेकिन मेडिसिन ले रहे हैं, लेकिन फिर ठीक हो जाते हैं। कुछ दिनों बाद वही बीमारी, वही परेशानी, वही सर पे दबाव, वही जहन अजियतों में। लेकिन अक्लमंदी कहां पर शुरू होती है? यकीन मानिए, जो अक्लमंद बंदा होगा वह अपने इर्द गिर्द की सारी चीजों का जायजा लेगा, हर एक पॉइंट को नोट करेगा, नोटिस करेगा, कहां खामियां हैं मुझ में, कहां पर गलती हो रही है, मैं किन वजह से इन परेशानियों में घिर गया हूं। अक्लमंदी का तकाजा यह है कि उसी वक्त, जरा सी परेशानी जो घेरती है आपको, उसी वक्त उठो, वजू करो, 2 रकात नमाज नफिल तौबा की पढ़ लो, इस्तिग़फ़ार करो अल्लाह से। अब इस्तिग़फ़ार लोग सालों से कर रहे हैं, अब्दुल्ला भाई हम सालों से कर रहे हैं, लेकिन हम अपनी परेशानी से बाहर नहीं निकल पा रहे हैं। रीजन क्या है? वजह क्या है? समझ में नहीं आता। हम बाहर कैसे निकलेंगे? उन लोगों को आज मैं बताना चाहता हूं। एक बात अच्छे से समझ लीजिए, यह अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त है ना, हमसे बहुत प्यार करता है, बहुत मोहब्बत करता है, बहुत मोहब्बत करता है। हम रोकर उसके सामने कोई दुआ मांगते, चाहे हाजात रखते अपने अल्लाह के सामने, फौरन कबूल कर लेता है, इतनी मोहब्बत करता है।
ہم رو کر اپنی پریشانیاں اس کے سامنے رکھ دیتے ہیں. اللہ اتنا پریشان ہوں میں, یہ مسئلہ ہے میرے ساتھ, اتنا بیمار ہوں, نہیں نکل پا رہا ہوں اللہ, بیماریوں سے نہیں نکل پا رہا. ایسا لگ رہا ہے کہ یہ میڈیسنز, یہ دوائیاں جب تک میں زندہ ہوں ساتھ چلے گی. اللہ تو نکال سکتا ہے, میں جانتا ہوں تو میرا سب سے اچھا دوست ہے, میں جانتا ہوں تو مجھے نکال دے گا. یہ یقین, کامل یقین. رو رہے ہو آپ, آنسو گر رہے ہو, صحیح طریقہ استغفار کرنے کا یہ ہوتا ہے. ہزاروں سوال بھرے پڑے میں کہ استغفار کیسے کیا جائے, استغفار کرنے کا صحیح طریقہ بتا دے. ہم تو سالوں سے کر رہے ہیں. میرے بھائیوں اور بہنوں, سچ بتا رہا ہوں, میں دل کی بات بول رہا ہوں. اگر آپ کچھ دنوں میں ہی اپنی پریشانیوں سے چھٹکارا حاصل کرنا چاہتے ہو, بیماریوں سے باہر نکلنا چاہتے ہو, ڈپریشن سے باہر نکلنا چاہتے ہو, فائنینشیل کرائسس سے باہر آنا چاہتے ہو, لا علاج بیماریوں سے باہر آنا چاہتے ہو, اللہ رب العزت کو اپنا دوست بنا لو. رو اس کے سامنے, گڑ گڑاؤ اس کے سامنے. ہمیں گڑ گڑانا چاہیے, شرمندہ ہونا چاہیے, اور پھر دیکھو اللہ کی محبت, کتنا اپنے بندے سے محبت کرتا ہے, کتنا اپنے بندے کو چاہتا ہے. اگر آپ نے, میں نے دل سے اللہ رب العزت کو ایک بار پکارا, ایک بار معافی مانگی, فَقُلْتُ اسْتَغْفِرُوا رَبَّكُمْ إِنَّهُ كَانَ غَفَّارًا, بڑا غفور الرحیم ہے, بہت محبت کرتا ہے ہم سے. زندگی بدل جائے گی, صرف کچھ دن کر کے دیکھو, لیکن دل سے پکارو. سب کو نہ بتاؤ کہ میں اللہ سے معافی مانگ رہا ہوں, میرے مسئلے حل نہیں ہو رہے. اللہ سے محبت اگر ہے نا تو اس کی رسی کو تھام لو, رات کی تنہائی میں عبادت کرو, رو, پھوٹ پھوٹ کے رو, پھوٹ پھوٹ کے رونا ہے ہمیں. گارنٹیڈ بتا رہا ہوں, وہ ہمیں اذیتوں میں نہیں رہنے دے گا, وہ ہمیں پریشانیوں سے نکال دے گا, مصیبتوں سے نکال دے گا. لیکن شرط ہے نا میرے بھائی کہ پکارنا ہے, اور دل سے پکارنا ہے, معافی مانگنی ہے, لیکن دل سے, اندر سے معافی مانگنی ہے. سچا رشتہ بنا لو اللہ سے. ذرا سی پریشانی آتی ہے, اللہ سے مانگو, آسانی مانگو اللہ سے, پھر دیکھو معاملات کیسے بدلتے ہیں. یہ 2023 سے لے کر 2025 ابھی تک کا جو ٹائم ہے, میں اس بات کو بخوبی سمجھ گیا کہ یار اگر ہم سب اللہ رب العزت سے معافی مانگیں, اور وہ بھی دل سے, اور جو گناہ ہو چکے ہیں اس پر نادم ہو جائیں, شرمندہ ہو جائیں, اور سچے دل سے توبہ کر لیں, وہ معاف فرما دے گا, پریشانیوں سے بھی نکال دے گا, مصیبتوں سے, بیماریوں سے, فائنینشیل کرائسس سے باہر نکال دے گا. حالات تمہارے حق میں بہتر ہونے لگ جائیں گے, حالات تمہارے حساب سے چلنے لگ جائیں گے. یقین مانو, آخر میں ایک بات کہنا چاہتا ہوں, صرف ایک بات. اللہ رب العزت کو ہم نے راضی کر لیا تو وہ دنیا کو تمہارے سامنے جھکا دے گا. یہ میرے اللہ کی شان ہے. صرف اللہ کو راضی کر لو, لوگ تمہارے پیچھے چلیں گے, تمہیں اتنی ترقی ملے گی, تمہیں اتنی کامیابی ملے گی, لوگوں کی نظر میں تمہاری عزت بڑھے گی, تمہارا بول بالا ہوگا, لوگ تم سے عزت سے بات کریں گے, عزت سے پیش آئیں گے. صرف اللہ کو راضی کرو. اللہ کو راضی کرنے کے لیے نماز بہت ضروری ہے, استغفار بہت ضروری ہے, قرآن مجید کی تلاوت بہت ضروری ہے, رات کی تنہائی میں عبادت بہت ضروری ہے. میرے دوستو, آج کی ویڈیو میں صرف اتنا ہی. اگر آپ نے ابھی تک میرے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو لازمی سبسکرائب کر لیجئے, بیل آئیکن کو پریس کر لیجئے گا, اور ویڈیو کو لازمی شیئر کیجئے گا.
تاکہ زیادہ سے زیادہ لوگ توبہ کی طرف آئیں، استغفار کی طرف آئیں۔ اسی کے ساتھ مجھے اجازت دیجیے، مجھے اپنے خاص دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ میں ہوں آپ سب کا بھائی عبداللہ بن حمید۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔